Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. This is prayer of Imam Zainul Abidin on noble traits. This will be covered in two parts. First part is being presented today. The subtitles are in English and the text will be recited in Urdu. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. बारिल्लाह मोहम्मद और उनकी आल पर रहमत नाज़िल फरमाओ, मेरे ईमान को कामिल तरीन ईमान की हद तक पहुंचा दे और मेरे यकीन को बेहतरीन यकीन करार दे और मेरी नीयत को पसंदीदा तरीन नीयत और मेरे अमाल को बेहतरीन अमाल के पाया तक बुलंद कर दे। खुदावंदा अपने लुत्फ से मेरी नीयत को खालिस और बेरिया और अपनी रहमत से मेरे यकीन को उस्तवार और अपनी कुदरत से मेरी खराबियों की इस्लाह कर दे। बारिल्लाह मोहम्मद और उनकी आल पर रहमत नाज़िल फरमा और मुझे इन मसरूफियतों से जो इबादत में माने हैं बेनियाज कर दे और इन्हीं चीज़ों पर अमल पैरा होने की तौफीक दे जिनके बारे में मुझसे कल के दिन सवाल करेगा और मेरे अयाम ज़िंदगी को गर्ज़ खिलकत की अंजाम दही के लिए मखसूस कर दे और मुझे दूसरों से बेनियाज कर दे और मेरे रिज़्क में कुशाइश और वुसअत अता फरमा। एहतियाज और दस्त नगरी में मुब्तला न कर, इज्जत और तौकीर दे, किब्र और गरूर से दो चार न होने दे। मेरे नफ्स को बंदगी और इबादत के लिए राम कर और खुद पसंदी से मेरी इबादत को फासिद न होने दे और मेरे हाथों से लोगों को फैज़ पहुंचा और इसे एहसान जताने से रायगा न होने दे। मुझे बुलंद पाया इखलाक मरहमत फरमा और गुरूर और तफाखर से महफूज रख। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। बारिल्लाह मोहम्मद उनकी आल पर रहमत नाज़िल फरमा और लोगों में मेरा दर्जा जितना बुलंद करे इतना ही मुझे खुद अपनी नज़रों में पस्त कर दे और जितनी ज़ाहिरी इज्जत मुझे दे इतना ही मेरे नफ्स में बातनी बेवकती का एहसास पैदा कर दे। बारिल्लाह मोहम्मद और उनकी आल पर रहमत नाज़िल फरमा मुझे ऐसी नेक हिदायत से बहरामंद फरमा कि जिसे दूसरी चीज़ से तब्दील न करूं और ऐसे सही रास्ते पर लगा जिससे कभी मुंह न मोड़ूं और ऐसी पुख्ता नीयत दे जिसमें जरा शुबा न करूं और जब तक मेरी जिंदगी तेरी अताअत और फरमाबरदारी के काम आए मुझे जिंदा रख और जब वो शैतान की चरागाह बन जाए तो इससे पहले कि तेरी नाराजगी से साबका पड़े या तेरा गजब मुझ पर यकीनी हो जाए मुझे अपनी तरफ उठा ले। ए माबूद, कोई ऐसी खसलत जो मेरी आयूब समझी जाती हो इसकी इस्लाह किए बगैर न छोड़ और कोई ऐसी बुरी आदत जिस पर मेरी सरजनश की जा सके इसे दुरुस्त किए बगैर न रहने दे और जो पाकीज़ा खसलत अभी मुझ में ना तमाम हो इसे तकमील तक पहुंचा दे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। ए अल्लाह रहमत नाज़िल फरमा मोहम्मद और उनकी आल पर और मेरी निस्बत कीना तो उस दुश्मनों की दुश्मनी को उल्फत से, सरकशों के हसद को मोहब्बत से, नेकों से बेतमादी को एतमाद से, करीबों की अदावत को दोस्ती से, अजीज़ों की कता ताल्लुकी को सिला रहमी से, कराबतदारों की बेइतनाई को नुसरत व तआवुन से, खुशामदियों की ज़ाहिरी मोहब्बत को सच्ची मोहब्बत से और साथियों की आहानत आमेज बर्ताव को हुस्न माशरत से और जालिमों के खौफ की तलखी को अमन की शिरीनी से बदल दे। खुदावंदा रहमत नाज़िल फरमा मोहम्मद और उनकी आल पर और जो मुझ पर जुल्म करे इस पर मुझे गलबा दे, जो मुझसे झगड़ा करे इसके मुकाबले में जुबान दे, जो मुझसे दुश्मनी करे इस पर मुझे फतह व कामरानी बख्श, जो मुझसे मकर करे इसके मकर का तोड़ अता कर और जो मुझे दुबाए इस पर काबू दे, जो मेरी बदगुई करे इसे झुटलाने की ताकत दे और जो डराए धमकाए इससे मुझे महफूज रख, जो मेरी इस्लाह करे इसकी अताअत और जो राह रास्त दिखाए इसकी पैरवी की तौफीक अता फरमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। ए अल्लाह मोहम्मद और उनकी आल पर रहमत नाज़िल फरमा मुझे इस अमर की तौफीक दे कि जो मुझसे गश व फरेब करे मैं इसकी खैर ख्वाही करूं, जो मुझे छोड़ दे इससे हुस्न सलूक से पेश आऊं, जो मुझे महरूम करे इसे अता व बख्शिश के साथ अवज़ दूं, जो कता रहमी करे इसे सिला रहमी के साथ बदला दूं और जो पसे पुश्त मेरी बुराई करे मैं इसके बरखिलाफ इसका जिक्र खैर करूं और हुस्न सलूक पर शुक्रिया बजा लाऊं और बदी से चश्म पोशी करूं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। बारिल्लाह मोहम्मद उनकी आल पर रहमत नाज़िल फरमा, अदल के नशर, गुस्सा के ज़बत और फितना के फ़रोग़ करने
متفرق و پراگندہ لوگوں کو ملانے، آپس میں صلح صفائی کرانے، نیکی کے ظاہر کرنے، عیب پر پردہ ڈالنے، نرم خوئی اور فروتنی اور حسن سیرت کے اختیار کرنے، رکھ رکھاؤ رکھنے، حسن اخلاق سے پیش آنے، فضیلت کی طرف پیش قدمی کرنے، تفضل و احسان کو ترجیح دینے، خوردہ گیری سے کنارہ کرنے اور غیر مستحق کے ساتھ حسن سلوک کے ترک کرنے اور حق بات کے کہنے میں اگرچہ گراں گزرے اور اپنی گفتار و کردار کی بھلائی کو کم سمجھنے میں اگرچہ وہ زیادہ ہو اور اپنے قول و عمل کی برائی کو زیادہ سمجھنے میں اگرچہ وہ کم ہو، مجھے نیکوکاروں کے زیور اور پرہیزگاروں کی سج دھج سے آراستہ کر اور ان تمام چیزوں کو دائمی اطاعت اور جماعت سے وابستگی اور اہل بدعت اور ایجاد کردہ رائیوں پر عمل کرنے والوں سے علیحدگی کے ذریعے پایا تکمیل تک پہنچا دے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ غار الہ محمد ان کی آل پر رحمت نازل فرما، اور جب میں بوڑھا ہو جاؤں تو اپنی وسیع روزی میرے لیے قرار دے، اور جب عاجز و درماندہ ہو جاؤں تو اپنی قوت سے اپنی قوی طاقت سے مجھے سہارا دے، اور مجھے اس بات میں مبتلا نہ کر کہ تیری عبادت میں سستی و کوتاہی کروں، تیری راہ کی تشخیص میں بھٹک جاؤں، تیری محبت کے تقاضوں کی خلاف ورزی کروں، اور جو تجھ سے متفرق و پراگندہ ہوں ان سے میل جول رکھوں، اور جو تیری جانب بڑھنے والے ہیں ان سے علیحدہ رہوں۔ خداوندہ مجھے ایسا قرار دے کہ ضرورت کے وقت تیرے ذریعے حملہ کروں، حاجت کے وقت تجھ سے سوال کروں، اور فقر و احتیاج کے موقع پر تیرے سامنے گر گڑاؤں، اور اس طرح مجھے نہ آزمانا کہ استرار میں تیرے غیر سے مدد مانگوں، اور فقر و ناداری کے وقت تیرے غیر کے آگے عاجزانہ درخواست کروں، اور خوف کے موقع پر تیرے سوا کسی دوسرے کے سامنے گر گڑاؤں کہ تیری طرف سے محرومی، ناکامی اور بے اعتنائی کا مستحق قرار پاؤں۔ اے تمام رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم فرمانے والے، خدایا جو حرص و بدگمانی اور حسد کے جذبات شیطان میرے دل میں پیدا کرے، انہیں اپنی عظمت کی یاد، اپنی قدرت میں تفکر اور دشمن کے مقابلے میں تدبر اور چارہ سازی کے تصورات سے بدل دے، اور فحش کلامی یا بےہودہ گوئی یا دشنام ترازی یا جھوٹی گواہی یا غائب مومن کی غیبت یا موجود سے بد زبانی اور اس قبیل کی جو باتیں میری زبان پر لانا چاہے، انہیں اپنی حمد سرائی، مدح میں کوشش و انہماک، تمجید و بزرگی کے بیان، شکر نعمت و اعتراف احسان اور اپنی نعمتوں کے شمار سے تبدیل کر دے۔ اے اللہ محمد اور ان کی آل پر رحمت نازل فرما، اور مجھ پر ظلم نہ ہونے پائے جبکہ تو اس کے دفع کرنے پر قادر ہے، اور کسی پر ظلم نہ کروں جبکہ تو مجھے ظلم سے روک دینے کی طاقت رکھتا ہے، اور گمراہ نہ ہو جاؤں جبکہ میری رہنمائی تیرے لیے آسان ہے، اور محتاج نہ ہوں جبکہ میری فارغ البالی تیری طرف سے ہے، اور سرکش نہ ہو جاؤں جبکہ میری خوشحالی تیری جانب سے ہے۔ بار الہ میں تیری مغفرت کی جانب آیا ہوں اور تیری معافی کا طلبگار اور تیری بخشش کا مشتاق، اور میں صرف تیرے فضل پر بھروسہ رکھتا ہوں، اور میرے پاس کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو میرے لیے مغفرت کا باعث بن سکے، اور نہ میرے عمل میں کچھ ہے کہ تیرے عفو کا سزاوار قرار پاؤں، اور اب اس کے بعد کہ میں خود ہی اپنے خلاف فیصلہ کر چکا ہوں، تیرے فضل کے سوا میرا سرمایہ امید کیا ہو سکتا ہے؟ لہذا محمد اور ان کی آل پر رحمت نازل کر اور مجھ پر تفضل فرما۔ So this is all for today. We will continue with the second part next time. Thank you. God bless you.